क्यों ना जो आगे होने वाला है उसके बारे में मैं आपके सामने कुछ पेश कर सकूं। और ज़ाहिर है जो होने वाला है वो मैं पेश अपने पास से नहीं कर रहा, कुरान मजीद के इशारात हैं और जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमूदात हैं कि जिनकी रोशनी में मुस्तकबिल की एक तस्वीर आपके सामने रखना चाहता हूँ। इसकी ज़रूरत मैंने इसलिए भी महसूस की कि हमारी जो भी गुफ्तगूएँ हुई तो उमूमी तौर पर एक मायूसी की कैफियत है और मुझे अंदेशा ये है कि आगे जो हालात व वाक़यात होने हैं, मायूसी ने मज़ीद कदम जमाने हैं, ये बादल मज़ीद गहरे होने हैं। अभी फौरी तौर पर कोई अच्छी खबर शायद हमें न मिले, लिहाजा मेरा गमान ये है कि कुरान मजीद में भी ये इशारात इसीलिए हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये पेशनगोइयाँ इसीलिए की हैं ताकि मुश्किल हालात में जब मायूसी बहुत हर तरफ गंभीर हो जाए तो उस वक़्त भी मुसलमान उम्मीद का दामन हाथ से न छोड़े। लेकिन जैसे हर शय का एक साइड इफ़ेक्ट होता है, इन खुशखबरियों के भी कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जिनमें से सबसे बड़ा ये है कि मुसलमान बेअमल हो जाता है। जब उसे लगता है कि बिल आखिर ये हो ही जाना है तो वो कहता है कि जी ठीक है, हो जाना है, तो अभी जो भी हो रहा है आगे खैर ही है। तो मैं चाहता हूँ कि इस मसले पर भी थोड़ी सी बात करूँ, लेकिन ये बात मैं आखिर में करूँगा। पहले मैं चाहता हूँ कि आपके सामने जो इस वक्त कैफियत है वो आपके सामने रख दूँ। देखें, ये कोई ऐसी जंग नहीं है जैसी कि अफ़गानिस्तान में हुई है। अमेरिका आया था, अफ़गानिस्तान में आया था, उसने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा किया, अफ़गानों को खुश करने की कोशिश की, वहाँ पे मज़ाहमत हुई, 20 साल के बाद वापस चला गया। ये कोई ऐसी जंग भी नहीं है जैसे इराक़ और ईरान के दरमियान होती रही, ये ऐसी जंग भी नहीं है जैसे अमेरिका ने इराक़ के ऊपर मुसल्लत की। ये सीधी सीधी बात ये है कि ये नस्ल कुशी है, ये जेनोसाइड है और हम नहीं महसूस कर रहे कि ये जेनोसाइड है। और जो कर रहे हैं और जिनमें इंसानियत है, देखें वो इस्लाम के लिए नहीं कर रहे, वो कोई आखिरत बनाने के लिए नहीं कर रहे, इंसानियत है, जिन्हें मालूम है कि क्या हो रहा है और जिनके अंदर इंसानियत नाम की शय है, वो मुजाहरे कर रहे हैं, वो दुनिया में एहतजाज कर रहे हैं, वो अपना यानी हक के राय दही जो है, या यूँ कह लीजिए कि हक के इजहार, उसको इस्तेमाल कर रहे हैं और उसके नतीजे में मारें खा रहे हैं, जेलें भुगत रहे हैं। मुकाबले में जब हम अपना आप देखें तो हम सुन्न हुए हुए हैं, बेहिसी और बल्कि बेबसी। बेहिसी तो एक पहलू है, लेकिन अगर किसी के अंदर हिस हो भी, कोई कुछ करना भी चाहे तो बेबस है, क्या कर सकेगा? कोई मुल्क भी करना चाहे तो इस वक्त इस पोजीशन में नज़र नहीं आता अगर आप ज़मीनी हक़ाइक़ की रोशनी में देखें कि वो कुछ कर सके। हाँ, वो खुदकुश किस्म का अटैक कर सकता है, लेकिन ये कि कोई वाकई मीनिंगफुल कोई काम कर सके तो कोई मुल्क नज़र नहीं आता जो उसके ओस पड़ोस में मौजूद है। तो ये जो बेबसी और बेहिसी है, ये इस वक्त उम्मत मुसलमान पे तारी है, जबकि या ये फिर के कहीं लड्डू फूट रहे हैं तो वो हमारे पड़ोसी हिंदुओं में फूट रहे हैं। यहूदियों के अलावा जो दूसरी कौम आपको खुश नज़र आएगी पूरी दुनिया में, वो हिंदू हैं। बाकी ईसाई दुनिया के अंदर इसके खिलाफ एक बहुत बड़ा जो है ना वो रद्द अमल मौजूद है। यहाँ तक कि जो यहूदी हैं, जो रवायती यहूदी हैं, वो भी एहतजाज कर रहे हैं और मौजूदा हुकूमत की मुखालफत कर रहे हैं। उन्हें भी नज़र आ रहा है और ज़ाहिर है वो भी कुछ, उनके पास भी किताबों का इल्म है, वो भी जानते हैं कि आगे क्या होने वाला है। ये जो जेनोसाइड है और जो ये नस्ल कुशी है, एक अंदाज ये है कि हम इसे मजहबी बुनियाद पे देखें। मैं कहता हूँ आप इसे एक दूसरे अंदाज से भी देखें, मजहबी से हटकर आप इसे जो नंबर 1 दुनिया की माशी सूरत हाल है और नंबर 2 ये जो इकनॉमिक कॉरिडोर की बात है और सी पैक की बात है, इसकी रोशनी में भी देखें। अल्लामा इकबाल ने एक शेर में इन 2 किनारों का जिक्र किया है, नील के साहिल से लेके ताबा खाके काशगर। ये दर हकीकत ईस्ट वेस्ट ट्रेड का रूट है और ये पूरा खित्ता जो है यमन से लेके शाम तक, ये हमेशा से ईस्ट वेस्ट ट्रेड का रूट रहा है। यही वजह है कि जिसके पास ये मोनोपोली होती थी वो इस इलाके की सबसे ज़्यादा अमीर कबीर कौम होती थी। कौम सबा के पास जब तक ये रहा ये ट्रेड, वो बहुत ही अमीर लोग रहे। फिर जब कौम सबा अल्लाह ने तबाह कर दी तो उसके बाद ये जो है सारी चला गया मोनोपोली उनके पास, कुरैश के पास, वो अमीर कबीर हो गए।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तकरीबन 136 साल पहले ये उनके पास आ गया था। और अब्राहा ने जो मक्के पर कब्जा करने की कोशिश की थी वो भी इसीलिए था ताकि वो एक मजहबी मरकज़ जैसे मक्का है वो मजहबी मरकज़ वो बन जाए, और उसके नतीजे में उसका जो ये कारवान है, तजारती कारवान, उनको कोई छेड़े ना, वो उनकी आओ भगत हो जैसे मक्के वालों की आओ भगत होती है। तो ये उसके पीछे सोच थी। लेकिन बाद में जो ये नई दुनिया बनी है, जिस दुनिया में मुसलमान रुखसत हो गए, हम रुखसत हुए और उन्हें संभाली दुनिया, फिर ना कहना हुई तौहीद से खाली दुनिया। तो ये जो नई दुनिया बनी, इस दुनिया में मुसलमानों की तो कोई से नहीं रही नम, और इस सारे इलाके में जो आबाद थे वो मुसलमान थे। लिहाजा यहाँ पर लाके आबाद किए गए यहूदियों के नाम पर। अब ये एक अहम नुक्ता है, नोट कीजिएगा, यहूदियों के नाम पर गैर यहूदी आबाद किए गए। इस वक्त जो इसराइल के ऊपर हुक्मरान तबका है वो यहूदी नहीं है, इस धोखे में न रहे, ये यहूदी नहीं है, ये अश्कनाजी यहूदी कहलाते हैं। बुनियादी तौर पर ये यूरोपियन रेस है, खजारा इनका मरकज़ है, वहाँ से ये निकले, यूरोप में भी गए, फिर ये कि ये ज़्यादातर जो है नॉर्थ जो यूरोप है उसमें गए, वहीं से उन्हीं की नस्लें हैं जो आके आबाद हुई बरतानिया में, और जिनको आप वाइट एंग्लो सेक्शन कहते हैं, ये सारी उसी एक ही खित्ते से निकले हुए लोग हैं, और उन्हीं की एक नस्ल या एक पौध है कि जो अश्केनाजी हो गए यानी यहूदी बन गए, और वो उनको लाके इन लोगों ने, वाइट एंग्लो सेक्शन लोगों ने लाके आबाद किया है कहाँ, इस खित्ते में। और इस खित्ते में इसको एक मजहबी रियासत के तौर पर न देखें, ये धोखा है कि ये एक नजरियाती रियासत है, ये दरहकीकत वेस्ट का एक फॉरवर्ड पोस्ट है जो उस नील के साहिल पर लाकर बैठाई गई है ताकि ये पूरा रूट हमारे कब्जे में रहे। कोई हिले जुले तो फिर ये निमटने के लिए हमारी एक छावनी यहाँ पे मौजूद है, जैसे आप एक फॉरवर्ड पोस्ट बनाते हैं उस तरह की। यही वजह है कि तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद जब इसराइल खतरे में पड़ता है तो क्या अमेरिका, क्या बरतानिया, क्या फ्रांस, क्या जर्मनी, तमाम मगरबी ताकतें यकमुश्त हो जाती हैं। ये मजहबी लोग तो नहीं, हरगिज मजहबी लोग नहीं है, इनके अंदर कोई भी रिलीजियस स्पिरिट मौजूद नहीं है। वो क्या मोटिवेशन है जो इन्हें इसराइल के पीछे लाके खड़ा कर देती है? वो दर हकीकत ये मोटिवेशन है। इसी में अब बात को मैं आगे लेके चलना चाहता हूं। ये जो इलाका है इसके बारे में कुरान मजीद ने एक पेशनगोई की है कि वह हरामुन अला कर्यतिन अहलकनाहा अन्नहुम ला यरजऊन, जिस बस्ती को हमने हलाक कर दिया उन पर हराम है वो दोबारा आबाद नहीं होगी। एक तो इसका मतलब यह है कि जैसे कौम नूह की बस्ती हलाक हो गई तो वो नहीं आबाद होगी, कैसे आबाद होगी? कौम आद हलाक हो गई, नहीं आबाद होगी। लेकिन ये जो यरूशलेम की बस्ती है ना, ये जरा मुख्तलिफ बस्ती है, ये बर्बाद होती रही, आबाद होती रही। लिहाजा सूरह बनी इसराइल में आता है वक़ज़ैना इला बनी इसराइल फिल किताब लतुफ़सिदुन्न फिल अर्द मर्रतैन व लतअलुन्न उलुवन कबीरा फ़इज़ा जाअ वअदु उलाहुमा बासना अलैकुम इबादल्लना उली बासिन शदीदिन फ़जासु खिलाल दियार। बुख्त नसर ने 587 कबले मसीह में नेस्तो नाबूद कर दिया, कोई ईंट सलामत नहीं छोड़ी, एक मुतनफ़िस वहां पे बाकी नहीं छोड़ा। 6 लाख को कत्ल किया, 6 लाख को गुलाम बना के बेबीलोनिया ले गया। और जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम उस बस्ती से गुजरे तो उनके अल्फाज हैं, कुरान ने नकल किए हैं, अन्ना युह्यी हाज़िहिल्लाहु बादा मौतिहा, इस तरह तबाह होने के बाद अल्लाह इसे कैसे जिंदा करेगा। फ़अमातहुल्लाहु मिअत आमिन, अल्लाह ने 100 साल सुला दिया। सुम्मा बासा, फिर उठाया, उसके बाद उन्हें भेजा, वो गए, उनको वापस ले दावत तौहीद दी, वापस लेके आए, फिर आबाद हो गई। तो एक बर्बादी के बाद फिर आबाद हुई। फिर टाइटस रूमी ने बर्बाद की सन 70 ईस्वी में, और यहां से यहूदियों के डायस्पोरा का दौर शुरू हुआ, पूरी दुनिया में मुंतशिर कर दिए गए। 70 ईस्वी से लेकर 1917 तक वह यहाँ आबाद नहीं हो सकते थे। मुसलमानों ने यहूदियों से नहीं ली है, ये बहुत बड़ा मगालता है, मुसलमानों ने ईसाइयों से ली है, और ईसाइयों ने भी वॉलंटियरली दी है, क्योंकि वहाँ जो ईसाई राहिब मौजूद थे, उन्होंने जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को देखा तो उन्होंने कहा ये वो शख्स है जिनकी निशानी मौजूद है कि ये कस्टोडियन है इसका। गोया उनकी अपनी किताबों के मुताबिक मुसलमान कस्टोडियन है, इसलिए वॉलंटियरली उन्होंने चाबियां हवाले कर दी, लड़ाई नहीं हुई। बाद में जो
क्रोसिडियंस हैं, जो सलीबी आए हैं, वो तो एक अलहदा, यानी वो फिर ये उसके पीछे असल जज्बा ये था बादशाहों का। आगे मजहबियों को लगाया था कि इस इलाके के ऊपर कब्जा करना है। यहाँ पे लड़ाइयाँ पहले भी सुपर पावर्स के दरमियान होती रही हैं। ईरान की और रोम की सारी लड़ाई इस इलाके पर कब्जा करने के लिए होती रहती थी। तो ये बात सामने रखें कि ये स्ट्रेटेजिकली बहुत अहम इलाका है। मजहब को एक तरफ रखें, और ये जो ईस्ट वेस्ट ट्रेड है उसके, और अब जो दुनिया ग्लोबल विलेज बन गई है, नहरें स्वेज बन गई है, तो अब ईस्ट वेस्ट ट्रेड का सारा शाहदरा ये इलाका बन जाता है। जरा ज़हन में रखें कि जब चाइना ने सी पैक का मंसूबा सामने लाया, तो मुकाबले में जो वेस्ट की पावर्स हैं और इंडिया है, इन्होंने मिलकर अपना एक जो है ना कॉरिडोर अलहदा बनाने का वो मंसूबा पेश कर दिया। तो ये एक टसल नई पैदा हुई है, जो पहले रोम में और ईरान के दरमियान होती थी, वो अब एक एतबार से चाइना और वेस्ट के दरमियान ये एक नई माशी जो है ना वो जिद्दोजहद है इलाका कब्जा करने के लिए, ताकि रूट जो है ना सिक्योर किया जाए। अच्छा, अब आ जाए इस चीज़ की तरफ कि ये जो मैं आयत आपको सुनाई थी कि ये जब याजूज माजूज खुलेंगे तो ये बस्ती फिर आबाद होगी। यानी जब कुरान नाजिल हो रहा था उस वक्त ये बस्ती यहूद से खाली है, लेकिन एक वक्त आएगा कि इस बस्ती को लाके दोबारा आबाद किया जाएगा। और वो कौन सा वक्त आएगा? इज़ा फुतिहत याजूज व माजूज, जब याजूज और माजूज खोले जाएंगे, वह हुम मिन कुल्लि हदबिन यंसिलून, और वो हर ऊंचान से फिसलते हुए तेज रफ्तारी के साथ आ रहे होंगे। इससे बाज़ लोगों ने मुराद ली है पहाड़ों से उतर रहे होंगे। मौलाना मनाज़िर हसन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस की वज़ाहत यूँ की है कि असल में जो टापू या जजीरे होते हैं समंदर से उभरे हुए, उसको हदब कहते हैं। ये जो आँख वाला, जो ऐनक वाला अदसा होता है ना, मुहद्दब अदसा कहते हैं इसको। तो वो जो ज़रा छतरी नमा जगह हो वो हदब कहलाएगी। तो जो समंदर से बाहर निकलने जो साहिल होता है, साहिल समंदर, वो बिल्कुल इसी तरह स्लोप में जो है वो उसकी चढ़ाई होती है। गोया ये फौजें बहरी रास्तों से हमला करेंगी, और ये बहरी रास्तों से जब हमलावर होंगी तो सरीउल हरकत होंगी। यंसिलून का मतलब सूरह यासीन में ये लफ्ज़ आया है कि जब वो सूर में फूंका जाएगा तो वो अपनी कब्रों से निकलकर तो अपने रब की तरफ यंसिलून दौड़ते हुए जाएंगे अपनी कब्रों से निकलकर। तो यंसिलून का मतलब जो है तेज़ रफ्तारी से हरकत करना। ये जो अफवाज हैं ये दर हकीकत वो बहरी अफवाज हैं। जब वास्को डी गामा ने रास्ता तलाश किया 1498 में, और चूँकि इधर सल्तनत उस्मानिया खड़ी थी, ये जब फौजें उधर से घूम के पीछे से आई हैं और पहले हिंदुस्तान, फिर जावा, समाट्रा, ये सारे इलाके निकलते चले गए। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि 1880 में पहली दफ़ा यहूदियों ने सुल्तान अब्दुल हमीद से रब्ता करके रिश्वत का उनको पेश की, उनके सारे कर्जे उतारने की ऑफ़र की कि आप हमें सिर्फ यहाँ आके आबाद होने की इजाज़त दे दीजिए। वो इनकार कर गए, लिहाजा अब उनके ख़िलाफ़ साजिश शुरू हुई। अरबों को उकसाया गया कि आप बगावत करें, आपका हक है, खिलाफत तो आपका हक है, ये तुर्क किधर से आ गए। और फिर हाशमियों को उठाया गया, अल-अइम्मतु मिन कुरैश जो वाली हदीसें आम की गई, और हिंदुस्तान से लॉर्ड कर्जन जैसे लोगों ने जाके वहाँ साजिश का ताना बाना बुना, और भी उसमें वो लानस ऑफ अरबिया और भी बहुत सारी वो चीज़ें तैयार हुई। पर आखिर में हुआ क्या कि अरबों ने तुर्कों के खिलाफ बगावत कर दी। हिंदुस्तान से भी फौजें गई अंग्रेज़ों की मदद करने के लिए। ये हमारे ज़िम्मे कर्ज है कि ये यरूशलेम अंग्रेज़ों को देने में हमारा ताउन शामिल है। बाज़ लोगों के लिए आज सूरत हाल बहुत तकलीफ दे है कि हम चुप क्यों बैठे। आप सोचिए, इससे ज़्यादा तकलीफ दे सूरत हाल नहीं थी कि हम गैरों के मावन थे, उनकी फौज कशी में हम उनके साथी थे। हमने खाने काबे पे जाके गोलियां मारी हुई हैं। इंडियन आर्मी जो थी तो उसमें कौन थे? हम ही थे। ये तलखा काय के जब बरतानिया का कब्जा हो गया तो बरतानिया ने 1917 में बालफोर जो उनका वजीर खारजा था उसने ऐलान किया कि अब यहूदी आके यहाँ पे आबाद हो सकते हैं। उसके नतीजे में आबाद होना शुरू हुए, वगरना 70 ईस्वी से लेके 1917 तक कोई यहूदी आबादकार वहां पे मौजूद नहीं था। 1917 से लेके 1945 तक यहूदियों की जो कुल आबादी बनी थी वो 5.67% थी। अब आप जरा सोचिए,
اس آبادی کے ساتھ اگر کوئی یہ کہے، یا جو بہت زیادہ جس نے کہا ہے نا، اس نے 14% کہا ہے، 14% سے اوپر کوئی نہیں گیا ہے۔ اور اس دور کے بارے میں آج پروپیگنڈا کیا کیا جاتا ہے کہ جی انہوں نے زمینیں خریدی ہیں۔ وہ سارا فلسطین تو نہیں خریدا نا، خرید کے بھی 14% خریدی تھی، اور ان کی اپنی آبادی مسلمانوں کے مقابلے میں یا وہاں کی باقی آبادی کے مقابلے میں 22% 1948 میں۔ اور اقوام متحدہ نے فیصلہ کیا کیا؟ اقوام متحدہ نے فیصلہ یہ کیا کہ اس 22% آبادی کو 66% حصہ دیا جائے گا زمین کا، جس کے اپنے قبضے میں 6% یا 7% زمین ہے، اس کو 2.25% زمین دی جائے گی۔ دوسرا کام برطانیہ نے کیا، اس نے کیا کیا کہ اس نے یہودیوں کی حکومت بنا کے وہاں سے گیا اور فلسطینیوں کو یوں ہی چھوڑ کے چلا گیا۔ اس چیز کو آپ سمجھیں، انگریز یہاں سے بھی گیا نا۔ اگر انگریز انڈین گورنمنٹ قائم کر کے چلا جاتا اور پاکستان میں کوئی گورنمنٹ ہی نہ ہوتی تو کیا سچویشن ہوتی؟ پاکستان سروائیو کر سکتا؟ یہ کام برطانیہ فلسطین میں کر کے گیا ہے، اور جب فلسطینیوں کی حکومت نہیں تھی اور یہودیوں کی حکومت قائم ہو گئی تو انہوں نے پھر مختلف گاؤں کا 500 گاؤں 1948 میں انہوں نے خالی کرا لیے، اور اس علاقے کے مسلمانوں کو یا تو نکال باہر کیا، یا یہ کہ طے کر دیا، قتل کر دیا۔ آباد ہو گیا۔ 1967 میں یروشلم پر بھی قبضہ ہو گیا۔ بیت المقدس ٹھیک ہے، اس کے کسٹوڈین آج بھی ہماری تحویل میں ہیں۔ مسجد صرف ہماری تحویل میں ہے، پورا بیت المقدس ہماری تحویل میں نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ وہ جب چاہیں اسرائیلی بند کر دیں، اس کو مسجد کو بھی بند کر دیں۔ یہ ذہن میں رکھیں، مسجد اقصی قبلہ اول نہیں ہے جسے آج ہم مسجد اقصی کہتے ہیں، بیت المقدس قبلہ اول ہے۔ اور جب قرآن مسجد اقصی کہتے ہیں تو وہ یہ مسجد اقصی نہیں ہوتی جسے آج ہم مسجد اقصی کہہ رہے ہیں، یا جو زمین پر موجود ہے۔ جسے بیت المقدس کہا گیا ہے وہی مسجد اقصی ہے جسے قرآن مسجد اقصی کہتا ہے۔ تو وہ یہودیوں کے قبضے میں چلا گیا۔ یہ مقدس علاقہ جس کے کسٹوڈین مسلمان تھے وہ یہودیوں کے پاس چلا گیا۔ اب اگلا مسئلہ یہ ہوا، 67 میں یہ کام ہو گیا۔ کہتے تو یہ ہے کہ منصوبہ 1997 کا تھا، مختلف وجہوں سے ڈیلے ہوتا یہاں تک پہنچا ہے، اور اب وہ اس نتیجے پہ وہ اپنے اس کام پر، اپنے پروجیکٹ پر آگے انہوں نے کام شروع کر دیا ہے کہ اس علاقے سے مسلمانوں کا بیج ہی ختم کرنا ہے۔ جو میں نے آپ کے سامنے نسل کشی کی بات کی ہے، یہ وہ منصوبہ ہے جو وہ شروع کر چکے ہیں۔ مسلمان اس کے ریئیکشن میں کیا کر رہے ہیں یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ اب میں آپ کو قرآن مجید کے 1-2 اشارے آپ کے سامنے رکھوں۔ عجیب بات ہے کہ یہ اشارے بھی سورہ بنی اسرائیلی میں، مثلا سورہ بنی اسرائیل کے آخری رکوع میں ذکر ہے کہ ہم نے تمہارے دشمن کو جو فرعون تھا، اس کے موسیٰ علیہ السلام کو اس کی طرف بھیجا، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ 9 آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ فَاسْأَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ إِذْ جَاءَهُمْ۔ موسیٰ کو ہم نے 9 کھلی نشانیاں دے کے بھیجا، بنی اسرائیل سے پوچھو جب ان کے پاس آیا تھا۔ اور قَالَ لَهُ فرعون، اس سے فرعون نے کہا تھا، إِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا مُوسَىٰ مَسْحُورًا۔ وہ نشانیاں دیکھ کے اس نے کہا، موسیٰ میں تو سمجھتا ہوں کہ تجھ پہ جادو ہوا ہے، یہ جادوگری ہے جو تو کر رہا ہے، اور خود تجھ پہ بھی جادو ہوا ہے۔ قَالَ لَقَدْ عَلِمْتَ مَا أَنزَلَ هَٰؤُلَاءِ۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، دیکھ تو بن رہا ہے، تجھے پتا ہے کہ یہ نہیں اتری ہیں یہ نشانیاں، مگر رب السماوات والارض نے اتاری ہیں، تجھے معلوم ہے۔ یہ تو ایک پولیٹیکل جو ہے نا نیریٹو بیان کر رہا ہے، اصلاً تجھے پتا ہے، لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے یہ بات کر رہا ہے۔ وَإِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا فِرْعَوْنُ مَثْبُورًا۔ اور اے فرعون، میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ تو تباہ ہوگا۔ آگے الفاظ کیا ہیں؟ فَأَرَادَ أَن يَسْتَفِزَّهُم مِّنَ الْأَرْضِ۔ فرعون نے ارادہ کیا کہ موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کو زمین سے اکھاڑ دے۔ یہ اکھاڑ دینے کا لفظ کو ذہن میں رکھیں، اس کے لیے آج نسل کشی کے لفظ کو اس کے ساتھ جوڑ لیں۔ فرعون نے یہ ارادہ کیا، جب اس نے یہ ارادہ کیا فَأَغْرَقْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ جَمِيعًا، تو ہم نے اس کو بھی اور جو اس کے ساتھی بھی تھے سب کے سب کو غرق کر۔ یہ بات قرآن جب کہہ رہا ہے تو اس وقت کسی اور کو بھی سنا رہا ہے۔ وہ کس کو سنا رہا ہے؟ وہ قریش کو سنا رہا ہے۔
اور قریش کو کیوں سنا رہا ہے؟ قریش یہ ارادہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اسی سورہ بنی اسرائیل کے 9ویں رکوع میں اس ارادے کا ذکر ہے. وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ. یہ مشرکین اس بات کے قریب آ چکے ہیں کہ اے نبی آپ کو زمین سے اکھاڑ دیں. یہ چاہتے ہیں کہ ایسا کریں. وَإِذًا، اور اگر انہوں نے یہ کر دیا، لَا يَلْبَسُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا، آپ کے بعد یہ بھی اس زمین کے اوپر نہیں رہ سکیں گے مگر تھوڑا سا. اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے ختم تو نہیں کر سکے، اللہ نے بچا لیا، ہجرت کرنے پہ مجبور کر دیا، اس زمین سے نکال دیا. جب نکال دیا تو 2 سال کے اندر اندر وہ تمام لوگ کہ جنہوں نے وہ فیصلہ کیا تھا بدر کے اندر کھینچ رہے. قرآن کی وہ پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی. نتیجہ کیا نکلا؟ کوئی قوم جب کسی دوسری قوم کو بالکل نیست و نابود کرنے کا ٹھان لے تو پھر دستے قدرت حرکت میں آتا ہے. 2 مقامات ہیں قرآن مجید کے جہاں اللہ تعالیٰ نے اس اصول کو بیان کیا ہے. وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ. اگر اللہ بعض لوگوں کے ذریعے سے بعض کو دفع نہ کر دے، اب کس کے ذریعے سے کس کو دفع کرے گا؟ مظلوموں کے ذریعے سے ظالموں کو دفع کرے گا. اگر وہ یہ نہ کرے لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ، تو زمین میں فساد پیدا ہو جائے، پھر نوع انسانی ہی کا خاتمہ ہو جائے. ایک قوم دوسرے کی نسل کشی کر دے، دوسری کو طاقت ملے وہ پہلی کی نسل کشی کر دے، تو پھر تو یہ تمدن آگے بڑھ ہی نہیں سکتا. اور جن قوموں کو اللہ نے ہلاک کیا ان کے بارے میں یہی بتایا کہ وہ فسادی ہو گئی تھی. الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التی لم یخلق مثلها فی البلاد وثمود الذین جابوا الصخر بالواد وفرعون ذی الاوتاد. یہ قومیں جتنی ہلاک ہوئیں کیوں؟ الذین طغوا فی البلاد، شہروں میں انہوں نے سرکشی کی. فاکثروا فیہا الفساد، شہروں کو فساد سے بھر دیا. فصب علیہم ربک صوت عذاب، تو تیرے رب نے ان پر اپنے عذاب کا کوڑا مارا. ان ربک لبالمرصاد، بے شک تیرا رب نشانے پہ لے کے بیٹھا ہوا ہے. توازن ذرا سا بگڑے گا تو دست قدرت حرکت میں آئے گا. یہ نظام یوں نہیں چلتا، چلانے والا چلاتا ہے. الحی القیوم، وہ خود زندہ ہے، اس نے قائم کر کے رکھا ہوا ہے. یہ جو میں نے آپ کو سنایا تھا کہ فرعون نے یہ ارادہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو غرق کر دیا، اس سے آگے کیا ہے؟ اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان بنی اسرائیل سے کہا اسکنوا فی الارض، جاؤ اس زمین میں آباد ہو جاؤ. اس میں آباد ہوئے، بیچ میں وہ اپس اینڈ ڈاؤنز آئے جو میں نے پہلے بتا دیے، بخت نصر والا اور ٹائٹس رومی والا. آخر میں کیا ہوگا؟ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ، آخری وعدے کا جب وقت آئے گا، جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا، ہم تمہیں واپس لوٹا کے لے آئیں گے. اب آپ دیکھیں 1917 میں واپس آنا شروع ہوئے. اب وہ گویا پوری طرح اس علاقے کے اوپر قابض ہو گئے، اور مزید اب جو نہیں آئے وہ بھی آئیں گے. کیسے آئیں گے؟ اب یہ تھوڑا سا تجزیہ کر لیجئے. ایسے آئیں گے کہ جو ویسٹ کے اندر اس وقت ان کے اس ایکشن کے نتیجے میں ری ایکشن پیدا ہو رہا ہے، وہاں ان کا اب رہنا اتنا آسان نہیں رہے گا. ایک عمومی نفرت ہوتی ہے. اچھا، ویسٹ میں ایک اور مسئلہ بھی ہے. وہ مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ بھی کرسچینٹی کی بنیاد پر اور ریسزم کی بنیاد پر بھی تحریکیں چل پڑی ہیں. جیسے ہندوستان میں ہندوتوا کی تحریک ہے، اسی کی بالکل کاپی تحریکیں جو ہیں وہ ویسٹ میں بھی چل پڑی ہیں. امریکہ میں بھی یہ جو ٹرمپ ہے اس کے پیچھے بھی ایسی ہی سوچ ہے. نیوزی لینڈ میں جن لوگوں نے مسلمانوں کو قتل کیا تھا مسجد کے اندر، وہ اسی سوچ کے عامل لوگ ہیں. اور ان کی سوچ کے اندر مسلمان نہیں ہے، ان کی سوچ کے اندر مشرقی بندہ ہے. ریسزم ہے نا، ایک طرف وائٹ سپریمیسی کا جو ہے وہ غرہ ہے، تو اس کے مقابلے میں جو بھی ان کی رنگ کا نہیں ہوگا وہ لپیٹے میں آنا ہے. ایک حدیث میں بھی ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ روم میں رہنے والے تمام عرب ہلاک کر دیے جائیں گے. یہ نہیں ہے کہ مسلمان، عرب. تو جب وہاں پہ زمین گرم ہوگی تو پھر یہ سمجھیے کہ مجبوری بھی بن جائے گی کہ ایک ہی امن کی جگہ ہے جو ہمارا خطہ ہے، وہاں پہ پہنچیں. اور یہاں پہ اگر گریٹر اسرائیل بننے کی صورت بن رہی ہو، جیسے کہ اب کیا رکاوٹ رہ گئی ہے؟
آپ ذرا سوچیں اگر فلسطینیوں کے ساتھ وہ ہو جاتا ہے جو ابھی نظر آ رہا ہے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا عرب عوام کے اندر اس کا کوئی ریئیکشن نہیں پیدا ہوگا؟ وہ پیدا ہوگا تو کہرے درویش برجانے درویش، اسرائیل کا تو کچھ نہیں بگڑے گا، اپنی حکومتوں کو اکھاڑ کے پھینکیں گے جیسے کہ لیبیا والوں نے قذافی کے ساتھ کیا۔ اس وقت شام کسی پوزیشن میں نہیں ہے کہ اسرائیل کو روک سکے، اردن پوزیشن میں نہیں ہے کہ روک سکے، لبنان پوزیشن میں نہیں ہے کہ روک سکے، عراق پوزیشن میں نہیں ہے کہ روک سکے۔ جن کی تھوڑی بہت حکومتیں ہیں ان کو عوام بہا کے لے جائیں گے تو پھر کیا پیچھے بچے گا؟ اور اگر آپ کو حدیثوں کی خبریں معلوم ہوں تو یہ جو نقشہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں یہ کوئی دور کی بات نہیں ہے، کوئی دور کی کوڑیاں نہیں لا رہا ہوں۔ جن بڑی جنگوں کا ذکر ہے حدیثوں میں اس کے لیے جو عنوان بنایا گیا ہے وہ ہے الملحمۃ العظمیٰ۔ ملحم لحم سے بنا ہے، لحم گوشت کو، ملحم قیمہ، عظمیٰ یا کبریٰ دو الفاظ آتے ہیں۔ یہ ظاہر ہے اکبر یا اعظم کی مؤنث ہے، یعنی اس سے پہلے جنگ عظیم ہوئی ہے، یہ جنگ عظمیٰ ہوگی، عظیم نہیں، بہت بڑی جنگ، جنگ اعظم، عظیم سے بھی بڑی جنگ۔ اور اب دنیا میں تھرڈ ورلڈ وار کی باتیں چل پڑی ہیں، اگرچہ کہ زیادہ دانشور لوگ اس کو جو ہے بہت دور کی کوڑی سمجھتے ہیں، لیکن یہ کہ بات چل پڑی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں۔ اور یہ وہ خبریں ہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جو مستقبل کی پیش بینیاں کی ہیں، پیشن گوئیاں کی ہیں، ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ذکر کیا ہے، اور یہ بھی فرمایا ہے کہ ہلاکت ہے اور بربادی ہے عرب کے لیے، ویل للعرب من شر قد اقترب، ہلاکت و بربادی عربوں کے لیے اس شر میں کہ جو بالکل قریب آ چکا ہے۔ ابھی وقت نہیں ہے کہ میں وہ سارا نقشہ آپ کے سامنے پیش کروں کہ کیسے ہوگا، لیکن اتنی بات میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ کم از کم وہ جو فورسز ہیں کہ جنہوں نے اسرائیل کو آگے لگایا ہوا ہے، وہ اب صرف یہ فلسطینیوں کی ایتھنک کلینزنگ کی بات نہیں کر رہے، اصل منصوبہ سارے عربوں کا ہے۔ حدیث میں تو یہ بھی آتا ہے کہ جس کے 100 بیٹے ہوں گے ایک بچے گا، 99 مارے جائیں گے۔ لیکن یہاں سے اب وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ انٹروین کرتے ہیں، وہ چھوڑ نہیں دیتے، ظلم کو حدوں سے نہیں گزرنے دیتے۔ اصل میں یہ وہ موقع ہے جب مسلمانوں کو یک بعد دیگرے مخلص لیڈرشپ عطا ہوگی، اور وہ اللہ کی طرف سے ایسے لوگ اللہ سامنے لائے گا جو مخلص ہوں گے۔ وسائل ہیں مسلمانوں کے پاس، افرادی قوت بھی ہے، وسائل بھی ہے، سب کچھ ہے، مخلص لیڈرشپ نہیں ہے۔ بے بسی اصل میں اس لیے کس سے لڑیں، کس کا مقابلہ کریں؟ اپنوں سے لڑیں تو اپنی کمزوری ہے، دوسروں کا کام آسان کر دیں گے۔ تو کوئی وقت ہوتا ہے، بہرحال